عمر, ब्रदर उमर, आपका नेक्स्ट सवाल लेंगे. अपने आप को अनम्यूट करें. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मेरा सवाल सुसाइड बॉम्बिंग के ताल्लुक से था कि जो हमारे इखवानी जो लोग हैं ये बोलते हैं कि सुसाइड बॉम्बिंग है, जैसे मस्जिद में आप देख रहे हैं कि मस्जिद में बॉम्ब ब्लास्ट हो जाते हैं, तो मतलब वो बोलते हैं कि ये चीज जायज है इस्लाम में, सुसाइड बॉम्बिंग की कोई दलील नहीं है ना. तो इसका जवाब. देखिए, सबसे पहला सवाल तो यहाँ पे आतंकवाद का आता है, क्योंकि यहाँ पर समझना क्या है ना, सबसे पहला पॉइंट ये है कि सुसाइड जो बॉम्बिंग की बात है ना, वो मेन सवाल है, क्योंकि यहाँ पर जो यूज होता है ये आतंकवाद के लिए, ये है असल सबसे पहली बात जो हम जिस टॉपिक पर डिस्कस कर रहे हैं. अब जहां तक सवाल है कि कोई फौज है, कोई आर्मी है, क्या वहां पर ये चीज यूज हो सकती है, फौज की बात कर रहे हैं. देखो यहाँ पे क्या होता है ना, ये इंस्ट्रूमेंट है जो पॉपुलर इंस्ट्रूमेंट है आतंकवादियों का, मासूम लोगों का कत्ल करने के लिए, अवाम में सिविलियन टारगेट्स में भेजना, इनोसेंट लोग होते हैं आसपास और किसी की एक की वजह से बहुत सारे लोगों की जानें जाती है. ये तरीका होता है जिसके अंदर ये आमतौर पर इस्तेमाल होता है. अब जहां तक सवाल है कि क्या शरीयत में इजाजत है, नहीं है, तो उलमा के अक़वाल इसमें मौजूद है, तो वो इंशाल्लाह शेख किफायत बताएंगे और शेख शाबान बताएंगे. यानी कि फौज ब्लास्ट वाला काम कर सकती कि नहीं कर सकती, ये कहना चाहते हैं क्या? मतलब सवाल का जो मेन पॉइंट है वो क्या है इनका? उमर भाई, मैं पूछना चाह रहा हूँ कि सुसाइड बॉम्बिंग की क्या हैसियत, मतलब ये क्या जायज है, नहीं जायज है, क्या शरई हैसियत क्या है? नहीं, ये तो आप पूछेंगे कि तलवार की क्या हैसियत है शरीयत में, तलवार चलाना जायज है कि नहीं जायज है. तो भाई क्या नाम से, अगर वो सिस्टम के तहत है, हुकूमत के तहत है, निज़ाम के तहत है, तो उस तलवार का फौज इस्तेमाल करेगी, जायज ही नहीं जरूरी है. और अगर उस तलवार से मासूम लोगों की जान लेनी है तो नाजायज है. तो यानी कि एक ही चीज के दो पहलू हैं शरीयत में, तो वो कंडीशन पे होगा. तो अगर आपका सवाल सिर्फ ब्लास्ट पे है या इस तरह की चीज पे है, तो जाहिर सी बात है कि असल में तो ये चीज नाजायज है, असल में तो ये चीज हराम है. अब आप अगर ये कह रहे हैं दहशतगर्द आतंकवाद के लिए, तो दहशतगर्द और आतंकवाद तो जाहिर सी बात है टोटली रिजेक्टेड है. अगर आप ये कह रहे हैं कि ब्लास्ट वाले मवाद को या चीज को फौज इस्तेमाल कर सकती कि नहीं कर सकती, अगर कंडीशन वैसी है, अगर वैसे हालात तो हैं, इसमें अगर हम देखें तो जो अगर आप देखें तो इस बारे में जैसे मिसाल दे रहा हूं मैं कि शेख बिन बाज रहमहुल्लाह से ये सवाल पूछा गया, जो सऊदी के ग्रैंड मुफ्ती रह चुके हैं, और कई सारे बड़े स्कॉलर्स के इस बारे में फतावे मौजूद है. तो उन्होंने इस बारे में यही बताया कि हराम है. क्यों? इसकी जो रीजंस है जो हम देखते हैं, पहले तो कुरान की आयतें हैं कि अपना खुद का कत्ल मत करो, सूरह निसा की आयत नंबर 29 है, सूरह बकरा की आयत नंबर 195 में है. और जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो किसी चीज से अपना कत्ल करता है वो वही चीज के जरिए वही करता जाएगा कयामत के दिन जहन्नम की आग में, अपने आप को बार बार उसी चीज के जरिए मारता रहेगा. तो ये चीज के अंदर इजाजत नहीं है. ये एक आम फतवा है, शेख बिन बाज, शेख इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह उनके फतावे हैं. वो कहते हैं इसकी कोई दलील ही मौजूद नहीं है. और क्यों दलील मौजूद नहीं है? कि जो लोग इसके अंदर दलील के तौर पर बताते हैं कि जैसे मिसाल के तौर पर असहाबुल उखदूद की कहानी बताते हैं, कहते हैं कि वहां पे जो बच्चा था उसने अपनी माँ से कहा कि कूद जाओ इस आग के अंदर, तो वो अपने आप को कत्ल करने वाली बात हो गई. लेकिन यहाँ पे ये चीज सही बात नहीं है. क्यों? क्योंकि क्यों कंपेयर नहीं किया जा सकता? इसलिए कंपेयर नहीं किया जा सकता है कि वहां पर कोई रास्ता था ही नहीं बचने का. वहां पे एक ही रास्ता था बचने का, वो है कि कोई कुफ्र करे तो बच जाते थे, कि कोई अगर इस्लाम का इनकार कर दे तो बचने का तरीका था, और नहीं इनकार करोगे तो तुम्हें आग में जाना पड़ेगा. वो लोग जो फौज थी, वो बादशाह की फौज थी, वो फौज बचने का थोड़ी रास्ता दे रहे थे, ऑप्शन थोड़ी दे रहे थे कि तुम्हारी मर्जी है तो कूद जाओ, कोई ऑप्शन ही नहीं था. तो ये असहाबुल उखदूद के अंदर जो वो बच्चा माँ से कहता है बेबी कि तुम कूद जाओ, उसके ना मतलब ये था कि ये नहीं कि आत्महत्या कर लियो, यानी कि ईमान पे कायम रहो और कोई रास्ता नहीं है तो बचेंगे नहीं, तो कोई बात नहीं, ईमान के साथ चले जाओ दुनिया से, जान बचाने के लिए ईमान नहीं छोड़ना, ये था उसके अंदर मामला. उसी तरह बरा रहमहुल्लाह के ताल्लुक से जो कहते हैं कि वो जो बरा रदियल्लाहु अन्हु के ताल्लुक से कहते हैं कि उनको दीवार के ऊपर से फेंक दिया गया और फिर वो जा करके जो लड़ते थे और जो उस तरह से जो दुश्मन के बिल्कुल बीच में घुस जाते थे वो लोग, इनकी भी बात नहीं कही जा सकती. क्यों? क्योंकि ऐसे इम्पॉसिबल मिशन के अंदर भी कोई बच के आ सकता है, उसके बचने का चांस है, लेकिन कोई अगर अपने आप को ब्लो अप कर रहा है, खुदकुशी कर रहा है, तो उसका बचने का तो कोई चांस ही नहीं है. तो ये उलमा इकराम ने यही चीज को कहा कि जायज नहीं है. और आप देखोगे कि ये चीज आमतौर पर भी यूज हुई है ना, तो आमतौर पर किस चीज में यूज हुई है? आतंकवाद के अंदर यूज हुई है.
یعنی یہ جو سوئسائڈ مشنز ہے یہ بھی عام طور پہ کیا ہوئے آتنکواد کے اندر یوز ہوئے, اور جو چیز خود ایک ان اٹ سیلف ایک رانگ چیز ہے, جس کے بارے میں اس خلاف بڑے بڑے اسکالرس کے کئی سارے فتاوے, ہاں کچھ اسکالرس ہیں جنہوں نے اس کے اندر کوئی کئی بات کہی ہے اس کے اندر, وہ بھی انہوں نے آتنکواد کے طور پہ نہیں کہا کہ جنگ کی اسٹریٹجی کے طور پہ کہا, لیکن ہم دیکھتے ہیں جو اسکالرس کا بڑے جو سینئر اسکالرس ہیں جنہوں نے اس چیز کا منع کیا, ان کی بات اس چیز میں بہت اسٹرانگ ہے. اور صحیح بات کیا ہے, لوگ ایمان کے ساتھ جینا نہیں چاہتے ہیں, زندگی ایمان کے ساتھ گزارے, یہ خود ایک بہت بڑی چیز ہے اور یہ چیز ہمیں ملتی ہے. جی کہا تھا اس میں حدیث پیش کی تھا خودکشی کے تعلق سے, اس میں بات کہی تھی انسانی جانوں کی حفاظت کے تعلق سے جو اسلام نے تعلیمات دی, اس میں خودکشی کو بہت بڑا گناہ قرار دیا گیا ہے کہ جو اپنے آپ کو مار دے. تو اسلام میں اس تعلق سے نصوص ہے, قرآن کی بھی آیت ہے اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں اپنے آپ کو برباد مت کرو, حدیث میں سخت وعید وارد ہے. تو اس لیے خودکشی کی کوئی گنجائش ہی نہیں نکلتی, حتیٰ کہ میدان جنگ میں بھی اس کی گنجائش نہیں ہے. میدان جنگ میں بھی اس کی گنجائش نہیں ہے کہ آدمی اپنے آپ کو مار کے دوسروں کو مارے, اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اور نہ ایسی کوئی مثال ملتی ہے, نہ صحابہ کے دور میں ایسی کوئی مثال ملتی ہے کہ کسی نے اپنے آپ کو موت کی طرف سے ڈھکیل دیا ہو, اپنے آپ کو مار دیا ہو, کسی وجہ سے آگ میں کود گیا ہو, کچھ ایسا کیا ہو, ایسی کوئی مثال نہیں ملتی. ایک واقعہ لوگ بیان کرتے ہیں لیکن اس میں اہل علم نے جواب دیا کہ اس میں موت متحقق نہیں ہے کہ ایک صحابی ایسے کود گئے تھے, تو اس میں یہ نہیں تھا کہ وہاں جائیں گے تو مار دی جائیں گے. تو میدان جنگ میں بھی ایسی کوئی مثال نہیں ملتی کہ کسی شخص نے اپنے آپ کو مار دیا ہو کسی بھی طریقے سے, بلکہ بہت یعنی سلف میں صحابہ تابعین کے بعد بھی ایسی کوئی مثال نہیں ملتی جہاں تک میری معلومات ہے. اس لیے خودکشی, اپنے آپ کو مارنا یہ اپنے آپ میں بہت بڑا گناہ ہے. یعنی صرف سنگل اپنے آپ کو مارے, لیکن اپنے آپ کو مارنے کے ساتھ ساتھ دوسروں کو بھی مارنا یہ اس سے بھی بڑا گناہ ہے. آج جو یہ اپنے کو مار کے جو دھماکے ہوتے ہیں اس وقت, ظاہر بات ہے جنگوں میں نہیں ہو رہے ہیں, یہ تو جو ہے دہشت گرد وہ تو بہت بہت بڑا پاپ ہے. یعنی یہ خودکشی ہے, اس کے ساتھ دوسروں لوگوں کو مار رہا ہے, یہ آتنکواد ہے, دہشت گردی ہے, یہ تو اپنے آپ میں بہت بڑا پاپ ہے. اس لیے اس کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. یہ جن لوگوں نے بھی کہتے نا کہ بعض علماء نے جائز کرا, حقیقت میں وہ نمائندہ نہیں اسلام کے, وہ حقیقی علماء نہیں ہے. جو سچے علماء ہے, قرآن و حدیث کے ماہرین ہیں, انہوں نے اس کو ناجائز قرار دیا, انہوں نے اس کی جواز کی. جو قرآن و حدیث کے ماہرین نہیں ہے, صرف ایک ٹاپک لے کے بیٹھے ہوئے, ان کا جینا مرنا بس اسی پہ ہے منحصر ہے, وہ اس طرح کی بات کہتے ہیں. لیکن جو اصل علماء ہے, ریئل علماء ہے, جو اسلام کے ہر مباحث پر, اسلام کے ہر احکام پر نظر رکھتے ہیں, وہ اس کی گنجائش نہیں دیتے. جن لوگوں نے بھی دلیل پکڑی ہے فدائی حملے کے لیے, یعنی اپنے آپ کو اڑا دینے کے لیے, تو ان لوگوں کی تمام دلیلیں ایک ہی پوائنٹ پہ ہیں, وہ ہے اپنے آپ کو خطرے میں ڈالنا. یعنی بعض جنگی اسٹریٹجی کے طور پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ کے صحابہ نے, رسول کے صحابہ نے کچھ چیزیں کی ہیں جن کا تعلق اپنے آپ کو خطرے میں ڈالنے سے ہے. تو جن لوگوں نے اس کا فتویٰ دیا ہے ان لوگوں نے اس سے دلیل پکڑی ہے اور اس میں دلیل نہیں ہے. اپنے آپ کو خطرے میں ڈالنا الگ ہے اور اپنے آپ کو اڑا لینا الگ ہے. تو دیکھیے یہاں بھی مس یوز ہوا ہے, اور یہ ایسے لوگوں نے فتویٰ دیا ہے جو مطلب یعنی کہ کتاب و سنت کے طریقے پر جو علماء بنیادی طور پہ نہیں رہے ہیں. جی ٹھیک. اور دوسرا سوال اسی سے تعلق ہے کہ جیسے ایک جو قتل جائز صورت میں ہے کہ کوئی انسان مرتد ہو جاتا ہے, تو اگر کوئی اسلامی حکومت ہے تو وہ اس کو سمجھائے گی کہ بھیا آپ جو بھی ان کے ڈاؤٹ سے کلیئر کرنے کی کوشش کرے گی, نہیں تو اس کا قتل کیا جائے گا. تو مطلب نان مسلم بھی سوال کرتے ہیں, شاید اس کا جواب آیا ہو پہلے, کہ اگر انسان کو فریڈم ہے تو پھر یہاں پہ اس کا قتل کیوں؟ اس کا بہت سیدھا سا ایک لائن کا جواب یہ ہے کہ دیکھیے, جیسے کہ لوگ جو حکومتیں بناتے ہیں, سیکولر حکومت ہے تو سیکولر دستور کے حساب سے ہے, مذہبی حکومت ہے تو مذہب کے دستور کے حساب سے ہے. اسی طریقے سے جب کوئی ایک مسلم حکومت کی بات میں نہیں کر رہا ہوں, ایک اسلامی حکومت جب بنتی ہے تو اسلامی دستور کے حساب سے بنتی ہے. اب اسلامی دستور کیا ہے, اسلامی قانون کیا ہے, قرآن اور حدیث ہے. تو جب وہ ملک, ایک آپ مذہب کی بات چھوڑ دیجئے, آپ کوئی بھی ملک جو دستور بناتا ہے اپنے ملک کا, اس دستور کی جب کوئی خلاف ورزی کرے گا اور کہے گا کہ میں ملک کے دستور کو نہیں مانتا ہوں, میں ملک کے دستور کو ریجیکٹ کرتا ہوں, تو جب بھی وہ ملک کے دستور کو ریجیکٹ کرے گا تو ظاہر سی بات ہے وہ آتنکی ہوا. ملک کے دستور کی خلاف ورزی کرے گا, اس کے خلاف جھنڈا لے کے کھڑا ہو جائے گا تو آتنکی ہوا, اس کی سزا ہے. مرتد کیا کرتا ہے,
मुर्तद एक इस्लामी मुल्क में रह रहा है, जाहिर सी बात है गैर मुस्लिम मुल्क में किसी मुसलमान को इख्तियार नहीं है मारने की, किसी मुसलमान को इख्तियार नहीं है, ये हुकूमत का काम है, हुकूमत का काम है, हुक्मरान का काम है। तो कोई इस्लामी हुकूमत है, उसका हुक्मरान है और उसका दस्तूर है। मुर्तद जो मुर्तद है गोया उसने पूरे गवर्नमेंट को चैलेंज कर दिया है। जाहिर सी बात है गवर्नमेंट को जो चैलेंज करेगा उसकी सजा बहुत वाज़ेह है, बहुत क्लियर है। तो यहाँ असल मसला ये है, यहाँ मजहब का इशू नहीं है, लोग इसको मजहब के इशू में लेके आते हैं, एक गवर्नमेंट का इशू है, लेकिन जिनको धोखा देना होता है इसको मजहब के इशू में ला करके इस्लाम को टारगेट करते हैं।